अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। तो आज हैं जी निम्रा अहमद के मुकम्मल नावल जन्नत के पत्ते की 40वीं किस्त को एंजॉय करने से पहले वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। जब वो सोकर उठी तो इशा की अजान हो रही थी। कमरे में तारीकी फैली थी, लिबास और बाल अभी तक नम थे। जरा हवास बहाल हुए तो रुहेल और इसकी बीवी का ख्याल आया। इसने तो इसे ठीक से देखा भी नहीं था। पता नहीं अम्मा ने क्या नाम लिया था। फ्रेश होकर अंगूरी लंबी कमीज के साथ मैरून चूड़ीदार पजामा और मैरून दुपट्टा लेकर वो गीले बालों को ड्रायर से सुखाकर बाहर आई तो घर में चहल पहल सी थी। सैरिश और सना आबदा चची के साथ आई हुई थी। इरम, सोनिया और साइमा ताई भी लाउंज में थी। रुहेल की बीवी फातिमा के साथ वाले सोफे पे दोपहर के से अंदाज में बैठी थी, टेक लगाकर टांग पर टांग रखे, गुलाबी कमीज के साथ कैपरी, बाल स्याह घुंघराले मगर भूरे सुनहरी स्टिकिंग में डाई करवा रखे थे। नकूर से वो नेपाली कम और जरा साफ रंगत की एफ्रो अमेरिकन ज्यादा लगती थी। रंगत गंदुमी, रुखसार की हड्डी ऊंची, भवें बेहद बारीक और चेहरे की जिल्द आम अमरीकी लड़कियों की तरह फेस वैक्सिंग करवाने के बायस जैसे छिली हुई सी लगती थी। लबों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट। हया की समझ में नहीं आया कि इसे वो अच्छी लगी थी या बुरी। सॉरी, सुबह मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, सही से मिल नहीं सकी। अंग्रेजी में इससे माजरत करते हुए इसने एक नज़र अम्मा पे डाली। अम्मा इतनी नॉर्मल क्यों थी? क्या अब्बा और अम्मा ने इस लड़की को कबूल कर लिया था इतनी आसानी से? इट्स ओके। ना तो अंदाज में रुखाई थी, ना ही वाहलाना गर्मजोशी, बस नॉर्मल सोबर सा अंदाज। हया अभी तक खड़ी थी, इससे बैठा ही नहीं गया। अजीब बेचैनी थी, सो माजरत करके किचन की तरफ चली आई। किचन और लाउंज के बीच की आधी दीवार खुली थी, सो इसे दूर से ही फूफो काम करती दिखाई दे गई थी। तुम ठीक हो? वो एक डिश की ड्रेसिंग करते हुए आहट पर पलटी। वही जिहान वाली आंखें, वही नरम मुस्कुराहट। जी सॉरी, मैं दोपहर में ज़रा थकी हुई थी। नताशा से मिलनी? फूफो ने दूर लाउंज के सोफे पर बैठी खवातीन की जानिब इशारा किया। वो चौंकी। इसका नाम नताशा है? सरगोशी में पूछते वो बज़ाहिर चीज़ें उठा उठा कर फूफो को दे रही थी। हाँ क्यों, क्या हुआ? ओह, फूफो समझ गईं। अगर रूसी इस खूबसूरत नाम से कुछ गलत मतलब लेते हैं तो इसमें इस नाम का क्या कसूर? कसूर तो रूसियों का है ना? सही, मगर रुहेल अचानक आ गया। अब्बा का रिएक्शन क्या था? अब वो वलीद की बातों के असर से ज़रा निकली तो इन बातों का ख्याल आया। वो इसीलिए बताए बगैर आया है। बस भाई ने थोड़ा बहुत झिड़का और फिर रुहेल ने माफ़ी मांग ली और नताशा ने भी इस्लाम कबूल कर लिया है, सो भाई मान गए। वो बेयकीनी से इन्हें देखे गई। इतनी आसानी से ये सब कैसे हुआ? याद है इसी शादी की वजह से अपा को हार्ट अटैक हुआ था। ओवन में डिश रखकर ढक्कन बंद करते फूफो ने गहरी सांस ली। तो फिर और क्या करते भाई, अब वो शादी कर ही चुका है और नताशा को मुसलमान कर ही चुका है, तो बस बात ख़त्म। रुहेल इनका इकलौता बेटा है, पहलोटी की औलाद। ओवन का टाइम सेट करके वो इसकी तरफ पलटी तो इनके चेहरे पर एक थकान ज़दा मगर बेशिकवा मुस्कुराहट थी। वो इनका बेटा है हया, और बेटों के कसूर जल्दी माफ़ कर दिए जाते हैं। स्लेब पर लटकाने को सिर्फ बेटियां होती हैं। कुछ था जो इसके अंदर टूट सा गया। फूफो अब काउंटर की तरफ चली आई थी। इसने बहुत से आंसू अंदर उतारे और फिर चेहरे पर बज़ाहिरी बशाशत लाकर इनकी तरफ पलटी। आप ये सब क्यों कर रही हैं? और नूर बानो किधर है? वो ड्राइंग रूम में भाई वगैरह को चाय देने गई है। मैंने सोचा मैं खाने को आखिरी दफ़ा देख लूँ। खाने का काम औरत को करना चाहिए ताकि इसमें औरत के हाथ का जायका भी आए। तो नूर बानो है ना फूफो? बेटा, औरत के हाथ का जायका सिर्फ इसकी फैमिली के लिए होता है। नूरबानो के बनाए खाने में इसके अपने बच्चों को जायका आएगा मगर इसके मालिकों को नहीं। वो जिहान की माँ थी, इनसे कौन बहस करता। वो वापस लाउंज में आकर बैठ गई। जहन में वलीद की बातें अभी तक गर्दिश कर रही थी। कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या होगा। दरमियान में एक दफ़ा अब्बा उठकर किसी काम से आए तो इसे बुलाकर पूछा। इलाही बख्श कह रहा था वलीद ने तुम्हारा रास्ता रोका है। वलीद का नाम लेते हुए इनकी आंखों में बरहमी दर आई थी। वैसे वो नॉर्मल लग रहे थे, जैसे नताशा से कोई मसला ना हो। जी, वो धमकी दे रहा था कि अगर हम इसके खिलाफ कोई कदम उठाया तो वो हम पर ज़ाती हमले भी कर सकता है। अटक अटक कर इसने चंद जुमले जोड़े। मैं इसको देख लूँगा, अब अकेले बाहर मत जाना। अब्बा कहकर आगे बढ़ गए। अब क्या फ़ायदा, कल तो वैसे ही इसे इस्तांबुल चले जाना था। खाने के बाद सना ने इससे कहा कि वो तुर्की की तस्वीर दिखाए सबको। वो लैपटॉप लेने कमरे की तरफ जाने लगी तो इरम साथ ही आ गई। इसके सर में दर्द था और वो ज़रा लेटना चाहती थी।
तुम ने देखा आबदा चची और सैरिश कैसे फूफो के आगे पीछे फिर रही हैं। इसके बेड पे तकिया दुस्त करके लेटती इरम बोली, सैरिश वाकई सारा वक्त सिर्फ फूफो से बातचीत करती रही थी, जैसे मुझे इनकी परवाह है। वो शाने उचकाकर लैपटॉप उठाए बाहर आ गई। जब वो लैपटॉप मेज पर रखे अपने साथ बैठी सना को तस्वीर एक एक करके दिखा रही थी तो नताशा सना की दूसरी जानिब सिंगल सोफे पर बैठी थी। वो ज्यादा वक्त खामोश ही रही थी, बस कभी किसी बात का जवाब दे देती, कभी मुस्कुरा देती और कभी अमरीकियों के मखसूस अंदाज में नखरे से शाने उचका देती। 1 मिनट पीछे करना। वो बेवकदा की अपनी और डीजे की तस्वीर आगे करने जा रही थी जब इसने नताशा को सीधा होते देखा। वो बेख्तियार रुकी, मुड़कर नताशा को देखा, फिर तस्वीर पीछे की। वो डीजे थी, अदा के बाजार का मंजर। अकब में जिहान खड़ा बग्गी बांध से बात कर रहा था। वो बग्गी की सवारी से चंद मिनट कबल का फोटो था। वो तस्वीरें नहीं बनवाता था, मगर इत्तेफाक से इस तस्वीर में वो नजर आ ही गया था। ये जिहान है ना? नताशा जैसे खुशगवार हैरत से बोली। लाउंज में बैठी तमाम खवातीन रुक कर इसे देखने लगी। वो जरा आगे होकर बैठी, मुस्कुराते हुए स्क्रीन को देख रही थी। तुम कैसे जानती हो? फातिमा ने छबने से इसे देखा। ये हमारे पास आया था एक दफ़ा, नाइट स्टे किया था हमारी तरफ। बहुत स्वीट है ना? इसने ताइदी अंदाज में हया को देखा। हया ने एक नज़र बाकी सब पे डाली और फिर इस बात में सर हिला दिया। वो कितना स्वीट है, मुझसे बढ़कर कौन जानता है? हाँ, इसने बताया था। मुझे खुशी है तुम्हें याद रहा। फूफो मुस्कुराई थी। रुहेल से वो इन टच थी, मगर नताशा से नहीं, सो इन्हें अच्छा लगा था। ऑफ कोर्स आंटी, इसने बिलखसूस बताया था कि वो रुहेल की बहन का शौहर है, तो मैं कैसे भूल सकती थी। सहरिश ने आबदा चची को देखा और आबदा चची ने साइमा ताई को। चंद मुतज़ब्ज़ब नज़रों के तबादले हुए और जैसे लम्हे भर के लिए खामोशी छा गई। पहली बार इसको नताशा बहुत अच्छी लगी थी। वलीद की बातों से छाई कल्फत ज़रा कम हो गई और वो इन्हें बाकी तस्वीर दिखाने लगी। फिर जब लैपटॉप रखने कमरे में आई तो इरम इसके बेड के पास बैठी इसके मोबाइल को कान से लगाई दबी दबी गुस्सीली आवाज़ में किसी से बात कर रही थी। ये लड़की भी ना। हया ने बामुश्किल अपना गुस्सा जब्त किया। इरम इसे देखकर तेजी से अलविदाया कलमात कहने लगी। प्लीज़ कॉल लॉग क्लियर मत करना, मेरे अहम नंबर ज़ाया हो जाएंगे। इसने अभी कॉल काटी ही थी कि हया ने फ़ोन के लिए हाथ बढ़ा दिया। इरम ने बगैर किसी शर्मिंदगी के फ़ोन इसको वापस कर दिया और कमरे से बाहर निकल गई। हया ने कॉल लॉग चेक किया। इसी नंबर पे जो इसने अपने मोबाइल के अंदर एक मैसेज में महफूज कर रखा था, इरम ने आधा घंटा बात की थी, 30 मिनट और 50 सेकंड। चूँकि नंबर फ़ोन में महफूज नहीं था, सो इरम को नंबर मिलाते मालूम ना हो सका कि ये नंबर इस फ़ोन में पहले से दर्ज है। वो तासुब भरी गहरी सांस लेकर रह गई। ये लड़की पता नहीं क्या कर रही थी। आयशा गुल कहती है, अच्छी लड़कियां छुपे दोस्त नहीं बनाती। काश वो ये बात इरम को समझा सकती। वो वापस लाउंज में आई तो बातों का दौर वैसे ही चल रहा था। फिर साइमा ताई ने एकदम इसे मुखातिब किया। जिहान की वापसी का क्या प्रोग्राम है हया? शायद ये जताना मकसूद था कि इसे जिहान की कोई खबर नहीं। इसने बहुत जब्त से गहरी सांस ली। सबीन फूफो अभी उठकर किचन तक गई थी। कल मैं इस्तांबुल जा रही हूँ ना, तो फिर देखते हैं क्या प्रोग्राम डिसाइड होता है। तुम्हारी कब वापसी होगी? सैरिश ने बहुत सादगी से पूछा। इसे लगा सब मिलकर इसकी तहकीर कर रहे हैं। कुछ कह नहीं सकती, जिहान के प्रोग्राम पर मुनहसर है। इसने बेपरवाही से शाने उचकाए। शायद हफ्ता लग जाए, फिर हम साथ ही वापस आएंगे। इसके लहजे की मजबूती पे सब ने, हत्ता कि फातिमा ने भी इसे बेख्तियार देखा था। वो नज़रअंदाज करके सना की तरफ मुतवज्जो हो गई, जो प्याली में पानी भर लाई थी और अपने पर्स से सुर्ख, गुलाबी और कास्नी नेल पॉलिश की शीशियाँ निकालकर मेज़ पर रख रही थी। इसे मार्बल नेल पॉलिश लगानी थी और वो जानती थी कि हया से बेहतर ये काम कोई नहीं कर सकता। लगा कर दे रही हूँ, मगर वज़ू करने से पहले धो लेना। सब अभी तक इसे देख रहे थे। वो जैसे बेन्यासी होकर हर नेल पॉलिश का एक एक कतरा पानी में टिपकाने लगी। तीनों रंग बुलबुलों की सूरत पानी की सतह पर तैरने लगे। इसकी उम्मीदों और दावों जैसे बुलबुले। वो जानती थी कि वो बहुत बड़ी बात कह रही है। जिहान तुर्की में नहीं था और वो इसके साथ वापस नहीं आएगा, मगर वो इनको मजीद खुद पर हंसने का मौका नहीं देना चाहती थी। अब अंगूठा डालो। इसके कहने पर सना ने अंगूठा पानी में डुबोकर निकाला तो नाखून पर तीनों रंग का मार्बल प्रिंट छप गया था। वाओ! सना स्टाइल से अंगूठे को हर जाविये से देखने लगी। वो कुदरती सा डिज़ाइन था और बहुत खूबसूरत था। कुदरत के डिज़ाइंस भी कितने खूबसूरत होते हैं ना, इंसान की डिज़ाइनिंग से भी ज़्यादा खूबसूरत।
رات دیر سے وہ روہیل کے ساتھ تایا ابا کی طرف گئی تاکہ جانے سے قبل ان سے مل لے اور طبیعت بھی پوچھ لے۔ تایا کی پٹی بدی تھی اور وہ قدرے بہتر لگ رہے تھے۔ تم بہن بھائیوں کا بھی آنا جانا لگا رہتا ہے، انہوں نے اپنے مخصوص انداز میں کہا تھا۔ وہ بیڈ پر تکیوں سے ٹیک لگا کر نیم دراز تھے۔ پرسوں اگر اسے لگا تھا کہ وہ پہلے جیسے تایا فرقان بن گئے ہیں تو وہ غلط تھی۔ گو کہ سرد میری کی دیوار گر چکی تھی اور وہ نارمل انداز میں اس سے بات چیت کر رہے تھے، پھر بھی پہلے والی بات نہ تھی۔ اس نے اپنے حجاب سے ان کے زخم کو مرہم دیا تھا۔ یہ بات جیسے پرانی ہو گئی تھی، فطرت کبھی نہیں بدلتی۔ اور جہان کا کیا پروگرام ہے؟ جہان میرے ساتھ ہی واپس آئے گا، تایا کے جواب میں اس نے ذرا اونچی آواز میں کہتے ہوئے قریب بیٹھی سائمہ تائی کو پھر سے سنایا۔ تائی کو جیسے یہ بات پسند نہیں آئی، انہوں نے رخ پھیر لیا۔ واپسی پہ دونوں گھروں کا درمیانی دروازہ عبور کرتے ہوئے روہیل نے پوچھا، سائمہ تائی صبح بتا رہی تھی کہ جہان تمہیں تمہارے برقعے کی ضد کی وجہ سے چھوڑ کر گیا ہے۔ حیا نے گہری سانس لیتے ہوئے درمیانی دروازہ لاک کیا اور پھر روہیل کی طرف مڑی۔ تمہارے ایف ایس سی پری انجینئرنگ میں کتنے مارکس آئے تھے روہیل؟ میرے مارکس؟ وہ ذرا حیران ہوا۔ 991۔ کیوں؟ اور جب تمہارے 991 نمبر آئے تھے تو سائمہ تائی نے کہا تھا کہ اس فیڈرل بورڈ والوں سے پیپرز گم ہو گئے تھے، سو انہوں نے رینڈملی مارکنگ کرتے ہوئے شیرینی کی طرح نمبر بانٹے ہیں، اور اس بات کو خاندان والوں سے سن کر تم نے کہا تھا کہ 1 منٹ مجھے تمہارے الفاظ دہرانے دو۔ وہ اس شام میں پہلی دفعہ مسکرائی۔ تم نے کہا تھا سائمہ تائی اس دنیا کے سب سے جھوٹی خاتون ہیں۔ اوکے سمجھ گیا۔ روہیل ہنستے ہوئے سر جھٹک کر اس کے ساتھ پوش کی طرف بڑھ گیا۔ 6 ماہ قبل اس نے ایک بھیکناک خواب دیکھا تھا۔ اس واہیات ویڈیو کی سی ڈی اس کے گھر پہنچ گئی تھی۔ ارم لاؤنج میں زمین پر بیٹھی رو رہی تھی اور تایا ابا، روہیل سب وہاں موجود تھے۔ تب اس نے سوچا تھا کہ روہیل تو امریکہ میں ہے، پھر ادھر کیسے آیا؟ مگر اب روہیل ادھر آ گیا تھا۔ اس بھیکناک منظر کے سارے کردار یہاں موجود تھے۔ جب وہ ترکی سے واپس آئے گی تو کیا اس کا استقبال اس خواب جیسا ہوگا؟ اس سے آگے وہ کچھ نہیں سوچنا چاہتی تھی۔ استنبول ویسا ہی تھا جیسا وہ چھوڑ کر گئی تھی۔ ٹوکسم کے مجسمے، آزادی کے پتھروں کا رنگ، ٹیولپس کی مہک، استقلال جدیسی میں چلتے لوگ، اسپانجے کی مصنوعی جھیل، ہر شے پہلے جیسی تھی، بس ڈی جے نہیں تھی اور جہان نہیں تھا۔ مگر ان دونوں کا عکس استنبول کے ہر گلی کوچے اور باسفورس کے نیلے جھاگ کے ہر بلبلے میں جھلملا رہا تھا۔ اس شہر نے اس کی زندگی بدل دی تھی اور اب اس بدلی ہوئی پوری زندگی میں وہ اس شہر کو بھول نہیں سکتی تھی۔ بیوکدا کی بندرگاہ سے چند کوس دور وہ پتھروں کے ساحل پر ایک بڑے پتھر پر بیٹھی، ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ کی انگلی میں پڑے پلاٹینیم بینڈ کو گھماتی سمندر کو دیکھ رہی تھی۔ پرسوں جب وہ استنبول آئی تھی تب سے اب تک وہ جہان کا ہر نمبر ملا چکی تھی، مگر سب بند تھے۔ وائس میسج اس نے پھر بھی نہیں چھوڑا تھا۔ کیا کہے، الفاظ ہی ختم ہو جاتے تھے۔ کلیئرنس کے تمام معاملات اس کی توقع سے جلدی ہو گئے تھے۔ ویزا اس نے بڑھوا لیا تھا۔ پہلے اسے لگا کہ وہ دیر سے واپس آئی ہے، مگر فلسطینی لڑکے اور اسرائیلی ٹالی بھی ابھی گئے نہیں تھے۔ اس کی آج رات کی فلائٹ تھی اور فریڈم فلوٹیلا نے جو دوستی توڑ دی تھی وہ اب تک جڑ نہ پائی تھی۔ صبح دلار آنے سے قبل اس نے معتصم کو پھر سے ابایا کے لیے شکریہ کہا تھا۔ وہ جواباً مسکرا کر رہ گیا تھا۔ بالآخر آج شام ان کا ترکی میں یادگار سیمسٹر اختتام پذیر ہو جانا تھا۔ خود اس کا کیا پروگرام تھا وہ ابھی کچھ فیصلہ نہیں کر پائی تھی۔ جہان لندن میں ہی تھا اور وہ ادھر جا نہیں سکتی تھی، اور اس کو لیے بغیر وہ واپس جانا نہیں چاہتی تھی۔ کیا کرے؟ ایک لہر تیرتی ہوئی اس کے قریب آئی اور پھر واپس پلٹ گئی۔ وہ اپنے خیالوں سے چونکی۔ لہر اس کے قریب ایک چھوٹا سا سیپ ڈال گئی تھی۔ اس نے سیپ چننے عرصہ ہوا ترک کر دیا تھا۔ خالی سیپ کھولنے سے بڑی مایوسی کیا ہوگی بھلا؟ مگر نہ جانے کیوں وہ اٹھی اور ذرا آگے جا کر جھکتے ہوئے وہ سیپ اٹھا لیا۔ دائیں پیر پر زور پڑنے سے اب بھی تکلیف ہوئی تھی۔ سیپ لے کر وہ واپس بڑے پتھر پر آ بیٹھی اور دونوں ہاتھوں میں اس کو الٹ پلٹ کر دیکھا۔ سفید سرمئی سیپ جس پر بھوری گلابی رگیں سی بنی تھی۔ سیپ گیلا تھا اور ریت کے ذرات بھی اس پر لگے تھے۔ اس نے پرس سے ٹیشو نکالا، سیپ کو اچھی طرح صاف کیا، یہاں تک کہ ٹھنڈا سخت کھول چمکنے لگا، اور پھر وہاں سے اٹھائی۔ پکنک کے لیے دور دور تک ٹولیوں میں بیٹھے سیاحوں سے اسے چھری ملنے کی توقع تھی، مگر ایک خوانچہ فروش سامنے ہی نظر آ گیا۔ اس کے پاس چاقو تھا۔ حیا نے اس سے چاقو لیا اور وہیں اس کی ریڑھی کے ساتھ کھڑے کھڑے سیپ کو کاٹا۔ اس نے طے کر لیا تھا یہ اس کی زندگی کا آخری سیپ
سیپ ہوگا، اس میں سے یا تو سفید موتی نکلے گا یا پھر نہیں نکلے گا، مگر ان دونوں ممکنات میں سے جو بھی ہو وہ دوبارہ کبھی سیپ نہیں چنے گی۔ اس نے کٹے ہوئے سیپ کے دونوں باہم ملے ٹکڑوں کو آہستہ سے الگ کرتے ہوئے کھولا۔ دھیرے دھیرے دونوں ٹکڑے جدا ہو گئے۔ وہ یک سی کھلے ہوئے سیپ کو دیکھ رہی تھی۔ تیسرا امکان بھی ہو سکتا تھا، یہ اس نے نہیں سوچا تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد وہ بہارے گل کے سامنے حلیمہ آنٹی کی فرشی نشست والے کمرے میں بیٹھی تھی۔ تم کہاں چلی گئی تھی حیا؟ سب مجھے چھوڑ کر چلے گئے، وہ بہت اداسی سے کہہ رہی تھی۔ وہ دونوں آمنے سامنے زمین پر بیٹھی تھیں۔ بہارے نے سبز فراک کے اوپر گھنگریالے بھورے بالوں کو ہمیشہ کی طرح ہم رنگ پونی میں باندھ رکھا تھا، مگر اس کا چہرہ ہمیشہ جیسا نہ تھا۔ تو تم نے اپنا پاسپورٹ کیوں جلایا؟ اس نے جب سے حلیمہ آنٹی سے یہ بات سنی تھی وہ چھپنے کا شکار ہو گئی تھی، تاکہ وہ نیا پاسپورٹ دینے کے لیے میرے پاس آ جائے۔ بہارے نے کہتے ہوئے سر جھکا لیا۔ حیا نے الجھن سے اسے دیکھا۔ بہارے بہت سمجھدار، بہت ذہین بچی تھی، مگر اس طرح کی بات کی امید اس نے بہارے سے نہیں کی تھی۔ تمہیں کیوں لگا کہ اس طرح وہ واپس آ جائے گا؟ وہ اس کے جھکے ہوئے سر کو غور سے دیکھتے ہوئے بولی۔ بہارے خاموش رہی۔ بہارے گل، تمہیں کس نے کہا کہ ایسا کرنے سے وہ واپس آ جائے گا؟ اب کہ اس نے سر اٹھایا، اس کی بھوری سبز آنکھوں میں بے پناہ اداسی تھی۔ سفیر نے کہا تھا ایسا کرو گی تو وہ آ جائے گا۔ اچھا، وہ اب کچھ سمجھنے لگی تھی۔ تو سفیر بے کیوں چاہتے ہیں کہ وہ ادھر آ جائے جبکہ ادھر آنا اس کے لیے ٹھیک نہیں ہے؟ بہارے ٹکر ٹکر اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ حیا نے افسوس سے نفی میں سر ہلایا۔ یہ سفیر کوئی نہ کوئی گڑبڑ کر رہا ہے۔ کیا تمہیں پتا ہے عبدالرحمن کدھر ہے؟ اور وہ ہچکچائی۔ کیا تمہیں پتا ہے وہ تمہارا؟ ہاں، مجھے سب پتا ہے، اور اب اس بات کا ذکر مت کرو۔ اس نے جلدی سے بہارے کو خاموش کروایا۔ دروازہ کھلا تھا۔ حلیمہ آنٹی کچن تک گئی تھیں۔ تم نے کہا تھا ہم مل کر اسے ڈھونڈیں گے۔ بہارے نے بے چینی سے کچھ یاد دلایا۔ وہ ترکی میں نہیں ہے اور ہم اسے نہیں ڈھونڈ سکتے۔ میرے ابا نے اجازت۔ باہر آہٹ ہوئی تو وہ جلدی سے خاموش ہو گئی۔ حلیمہ آنٹی دوائی کی شیشی پکڑے اندر آ رہی تھیں، ہمیشہ کی طرح دوپٹہ اوڑھے، مسکراتا حلیم چہرہ۔ ان کو یقیناً خود بھی نہیں پتا تھا کہ ان کا بیٹا کیا کرتا پھر رہا ہے۔ کچھ تو تھا جو غلط تھا۔ مجھے نہیں کھانی دوائی۔ بہارے نے برا سا منہ بنایا تو وہ گہری سانس بھر کے رہ گئیں۔ اس کو کل سے بخار ہے، پلیز اس کو سیرپ پلا دو حیا، میں تب تک کچن دیکھ لوں۔ انہوں نے سیرپ اس کی طرف بڑھایا تو اس نے فوراً پکڑ لیا۔ میں پلا دیتی ہوں۔ تھینک یو بیٹا، میں تب تک کھانا نکالتی ہوں۔ تم کھانا کھائے بغیر نہیں جاؤ گی؟ مسکرا کر کہتی وہ باہر نکل گئیں۔ حیا نے گردن ذرا اونچی کر کے دروازے کی طرف دیکھا۔ جب وہ اوجھل ہو گئی تو وہ بہارے کی طرف مڑی۔ کیا تم نے انہیں بتایا کہ یہ سب کرنے کو تمہیں سفیر نے کہا تھا؟ ساتھ ہی اس نے چمچ میں بوتل سے جامنی سیرپ بھرا۔ بہارے نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے منہ کھولا۔ اس نے چمچ اس کے منہ میں رکھا۔ اللہ اللہ، میرا منہ کڑوا ہو گیا۔ سیرپ پینے کے بعد وہ چہرے کے زاویے بگاڑے شکایت کرنے لگی تھی۔ اللہ تمہیں سمجھے، اللہ تمہیں سمجھے۔ وہ جلدی جلدی پانی کا گلاس پیتی برا سا منہ بنائے کہہ رہی تھی۔ پانی پی کر بھی اس کی کڑواہٹ ختم نہیں ہوئی تھی۔ وہ جیسے اپنی اصل اداسی کا چڑچڑاپن اس سیرپ پر نکال رہی تھی۔ اتنا بھی کڑوا نہیں تھا۔ ٹھہرو، میرے پاس کینڈی یا چاکلیٹ ہوگی۔ اس نے قالین پر رکھا اپنا پرس کھولا اور اندر ہاتھ سے ٹٹولا۔ صبح پرس میں چیزیں ڈالتے ہوئے اس نے دیکھا تھا کہ اندر کینڈی رکھی تھی، ایک گلابی ریپر والی کینڈی اور ایک خالی ریپر۔ اس نے دونوں چیزیں باہر نکالی اور کینڈی بہارے کو دی۔ شکریہ۔ بہارے نے جلدی سے کینڈی کھول کر منہ میں رکھ لی۔ حیا نے خالی ریپر کو الٹ پلٹ کر دیکھا۔ اسے اس ریپر کے ساتھ ڈاکٹر ابراہیم کی باتیں بھی یاد آئی تھیں۔ احزاب کی پہیلی۔ بہارے، تمہیں یاد ہے عائشہ نے کہا تھا کہ حجاب لینا احزاب کی جنگ جیسا ہوتا ہے؟ ساری کڑواہٹ بھلائے کینڈی چوستی بہارے نے سر اس بات میں ہلایا۔ پتہ ہے، مجھے کسی نے کہا کہ اس میں کچھ مسنگ ہے۔ کیا عائشہ کچھ بتانا بھول گئی تھی؟ بہارے کے ہلتے لب رکے، آنکھوں میں خوشگوار سی حیرت ابھری۔ ہاں، مجھے پتہ ہے، عائشہ نے آخر میں بتایا ہی نہیں کہ… وہ کینڈی والے منہ کے ساتھ جوش سے بولتی بولتی ایک دم رکی۔ اس کی آنکھوں میں بے یقینی سی اتر آئی تھی۔ تمہیں بگلوں نے نہیں بتایا کیا؟ بگلے؟ حیا نے چھپنے سے اسے دیکھا۔ ہاں ہاں۔ بہارے جوش سے سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ جب سمندر کنارے عائشہ یہ سب بتا رہی تھی تو میں نے دل ہی دل میں بگلوں کو بتائی تھی یہ بات۔ مرمرہ کے بگلے اور سلطان احمد مسجد کے کبوتر دل کی بات سن لیتے ہیں، مگر تم عائشہ کا نہ بتانا کہ میں نے یہ کہا ہے۔ وہ آگے سے کہتی ہے کہ دل کی بات اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں سن سکتا۔ حیا بے اختیار ہنس پڑی۔
वो ठीक कहती है, मुझे ये बात मेरे टीचर ने कही थी। बगले और कबूतर कैसे किसी की दिल की बात सुन सकते हैं बहारे? बहारे को जैसे इसका यूं कहना बहुत बुरा लगा था। क्यों क्यों? वो महसन की दिल की बात तो सुनते थे ना, इसीलिए तो वो कबूतर बन गई थी। तो मेरे दिल की बात क्यों नहीं सुन सकते? महसन कौन? वो जरा सी चौंकी, इसे लगा इसने ये बात पहले भी कहीं सुनी थी। महसन जो कबूतर बन गई थी। क्या तुमने महसन का वाकया नहीं सुन रखा? बहारे को इसकी लाइल्मी ने हैरान किया। नहीं, तुम सुनाओ। ओके। बहारे ने कुड़ुच कुड़ुच की आवाज़ के साथ जल्दी जल्दी कैंडी चबाई और किसी माहिर दास्तान गो की तरह सुनाने लगी। एक दफ़ा का जिक्र है, कपादोकिया में एक नवाब की बेटी रहती थी। इसका नाम महसिन था। एक दिन महसिन ने देखा कि इस किले के बाहर एक लड़का कुछ चीज़ें बेच रहा है। इसके पास कढ़ाई किए हुए रुमाल, कालीन और 1 मिनट, इतनी लंबी कहानी मैं नहीं सुन सकती, सिर्फ हाईलाइट्स बताओ। इसने दोनों हाथ उठाकर बहारे को रोका। वो जो बहुत शौक से सुना रही थी खफा सी हो गई। बस इसे वो लड़का पसंद आ गया, मगर नवाब ने इन दोनों को अलहदा कर दिया। इसने महसिन को किले में बंद कर दिया। वहाँ खिड़की पर रोज कबूतर आकर बैठ जाते थे। उन्होंने महसिन के दिल की बात सुन ली। एक दिन वो भी कबूतर बन गई और सुबह वो कबूतर बन के उड़ जाती और शाम में वापस आकर फिर से लड़की बन जाती। नवाब को पता चल गया तो इसने जहरीले दाने रख दिए। महसिन ने वो खा लिए और वो मर गई, और फिर इसका बाप भी पता नहीं कैसे मर गया। आखिरी बात बहारे ने बहुत नाराजगी के आलम में हाथ जलाकर कही थी, मगर हया सुन नहीं रही थी। वो हाथ में पकड़े रैपर को देख रही थी जिस रात जिहान गया था। इससे कबल आखिरी दफा वो इससे इटालियन रेस्टोरेंट में ठीक से बात कर पाई थी, और जब इसने जिहान से वापसी का पूछा था तो इसने कहा था, मेरा दिल चाहता है मैं महसन की तरह कबूतर बनकर किसी गार में छुप जाऊं। इसने शिकनज़दा रैपर पर उंगली फेरी। इस पर बने गार को देखकर इसे बहुत कुछ याद आया था। इसने आहिस्तगी से सर उठाया। कपादोकिया। बहारे उलझकर इसे देख रही थी। मुझे कपादोकिया जाना है, वो कपादोकिया में है, मुझे इसे ढूंढना है। इसने पर्स से मोबाइल निकाला और तेजी से फ्लाइट इंक्वायरी डायल करने लगी। क्या वो कपादोकिया में है? क्या तुम अब इधर जाओगी? बहारे बहुत पुरजोश हो चुकी थी। हया एकदम से ठहर गई। इसे अपनी एक्साइटमेंट में बहारे के सामने कपादोकिया का जिक्र नहीं करना चाहिए था। अगर बहाने ने किसी को बता दिया तो ओफ, इसे तो राज भी नहीं रखना आया था। इसने खुद को कोसा और फोन बंद कर दिया। क्या मैं भी तुम्हारे साथ कपादोकिया जा सकती हूँ? बताओ। बहारे ने इसके घुटने को हिलाकर पूछा। श्श। इसने होंठों पर उंगली रखी, फिर खुले दरवाजे को देखा। अब वो यू टर्न नहीं ले सकती थी। वो बहारे को बताने की गलती कर चुकी थी। प्लीज मुझे भी अपने साथ ले चलो, प्लीज हया। बहारे अब दबी आवाज में मिन्नत करने लगी थी। ऐसा करते हुए इसने अपनी आंखों में जमाने भर की उदासी और बेबसी समोली थी। प्लीज, मैं वादा करती हूँ, मैं अच्छी लड़की बनकर रहूंगी, तुम्हें तंग भी नहीं करूंगी। मैं तुम्हें कैसे ले जा सकती हूँ? हया ने बेचैनी और तजब्जुब से दोबारा खुले हुए दरवाजे को देखा। हलीमा आंटी किसी भी वक्त आ सकती थीं। प्लीज़ हया, प्लीज़। बहारे की उदास आंखों में आंसू तैरने लगे। इसका दिल पिसचने लगा। क्या बहारे को साथ ले जाना इतना मुश्किल था? और अगर वो इसे यहीं छोड़ गई और इसे सफ़ेद या किसी और के सामने कपादोकिया का जिक्र कर दिया तो? जो बात जिहान ने सिर्फ इसे बताई थी, इसकी हर जगह तशहीर हो। इससे बेहतर था कि वो इस लड़की को अपने साथ ले जाए। क्या वो दुरुस्त नहज पर सोच रही थी? हया, बहारे, खाना खा लो। हलीमा आंटी खाने के लिए आवाज़ें देने लगी तो बहारे ने जल्दी जल्दी गीली आंखें रगड़ डाली। हया कुछ कहे बिना उठ खड़ी हुई। खाने में पिलाव के साथ मछली बनी थी। वो ज़रा बेतौजी से खाती बहारे के बारे में सोचे जा रही थी। सफ़ीर इस बच्ची को इस घर में रोके रखना चाहता था। ऐसा करके कहीं वो जिहान को ब्लैकमेल तो नहीं कर रहा था? अगर बहारे किसी मुसीबत में हुई तो जिहान को वापस आना पड़ेगा। वो बहारे के लिए ज़रूर आएगा। इसको जैसे झुरझुरी सी आई। उस्मान अंकल और सफ़ीर कहाँ हैं आंटी? इसने बज़ाहिर सरसरी से अंदाज में पूछा। होटल पे हैं दोनों। उस्मान शायद आने वाले हों, मगर सफ़ीर ज़रा लेट आता है। आंटी ने मुस्कुराकर बताया तो हया ने सर हिलाया। सफ़ीर अब घर पे नहीं था। ऐसे में वो बहारे को लेकर वहाँ से जा सकती थी। यही ठीक था। भले कोई इसे जल्दी में फ़ैसला करने वाली कहे, मगर वो ऐसी ही थी। इसने तहैया कर लिया था कि वो बहारे को साथ ले जाएगी। हलीमा आंटी, मैं चंद दिन के लिए अजमेर जा रही हूँ, क्या बहारे मेरे साथ चल सकती है? बहारे ने तेजी से गर्दन उठाई। इसके चेहरे पर चमक दर आई थी। बहारे, पता नहीं, आयशा या इसकी दादी से पूछ लो, अगर इनको कोई एतराज़ ना हो तो।
حلیمہ آنٹی نے جیسے راضی اور برضا انداز میں شانے اچکائے۔ انہیں لگا تھا کہ بہارے اس بات سے خوش ہے، سو انہوں نے کوئی اعتراض نہیں کیا۔ عائشہ کا نمبر بہارے سے لے کر اس سے اجازت لینا رسمی کارروائی تھی۔ حلیمہ آنٹی نے بتایا تھا کہ بہارے کا پاسپورٹ عبد الرحمن ایک ہفتے تک بھجوا دے گا۔ وہ کدھر تھا وہ بھی نہیں جانتی تھی، سو اس ایک ہفتے تک بہارے اس کے ساتھ اگر رہ لیتی تو کسی کو اس بات سے کوئی مسئلہ نہ تھا۔ بہارے نے جلدی جلدی اپنا چھوٹا سا بیگ تیار کر لیا اور پھر اپنا گلابی پرس کندھے سے لٹکائے بالکل تیار ہو کر خوشی خوشی اس کے ساتھ آن کھڑی ہوئی۔ چند منٹ پہلے کی لٹکی ہوئی صورت کا اب شائبہ تک نہ تھا۔ چھوٹی سی اداکارہ حلیمہ آنٹی سے رخصت ہو کر وہ پہلی فیری لے کر استنبول واپس آئی تھی۔ اپنے ڈورم میں آ کر اس نے ایک چھوٹے بیگ میں بہارے کا سامان ڈالا اور پھر اپنے چند کپڑے اور ضروری چیزیں رکھی۔ کم سے کم سامان بہتر تھا۔ بہارے کا نیکلس وہ گزشتہ روز خرید چکی تھی، مگر اس نے ابھی دینا مناسب نہ سمجھا۔ اسے کسی خاص موقع کے لیے سنبھال کر وہ ابھی صرف اور صرف جہان کے بارے میں سوچنا چاہتی تھی۔ حیا، ہم اسے وہاں کیسے ڈھونڈیں گے؟ اوپر اس کے بنک پہ بیٹھی اسے پیکنگ کرتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ میں ذرا کچھ فرینڈ سے مل کے آتی ہوں، وہ آج جا رہے ہیں۔ وہ باہر چلی آئی اور کمرہ مقفل کر دیا۔ معتصم، حسین اور مومن گورسل اسٹاپ پر کھڑے تھے۔ ٹالی بھی ان سے ذرا فاصلے پر کھڑی تھی۔ سب کے بیگز ان کے پاس تھے۔ لطیف، چیری، سارا، یہ لوگ کب کے جا چکے تھے۔ کی حال ہے حجا؟ معتصم نے پکارا۔ حال ہی بخیر، کیا تم لوگ ابھی نکل رہے ہو؟ فلسطینیوں کے قریب پہنچ کر اس نے ان کو مخاطب کیا تو آواز میں نامعلوم سی اداسی در آئی۔ حسین نے ڈھیلے ڈھالے انداز میں سر ہلایا۔ زندگی میں ہر چیز کا ایک اختتام ہوتا ہے، اور اب جب کہ اس کا سفر اختتام کو پہنچ رہا تھا، ایک عجیب سی کسک دل میں اٹھ رہی تھی۔ کاش یہ سفر کبھی ختم نہ ہوتا، کاش ہم سب ہمیشہ یہیں رہتے اور ایک ساتھ پڑھتے رہتے۔ وہ بہت سی نمی اندر اتارتے ہوئے بولی۔ مغرب کے وقت کی اداسی ہر سو چھائی تھی۔ بس اسٹاپ اور سمانجی کا سبزہ زار ویران سا لگ رہا تھا۔ اگر ایسا ہوتا تو اس جگہ کا چارم ہی ختم ہو جاتا، اس لیے یہی بہتر ہے کہ زندگی کے اس فیز کا اختتام ہو جائے تاکہ ہم ساری عمر اسے یاد رکھیں۔ معتصم ٹھیک کہہ رہا تھا، میں تم لوگوں کو یاد رکھوں گی، تم سب بہت اچھے ہو۔ تھینکس۔ اور ہاں، کیا تمہیں اپنے پزل باکس سے کوئی کارآمد چیز ملی یا وہ سب مذاق تھا؟ معتصم کو اچانک یاد آیا۔ ہاں، بہت اچھی چیز ملی مجھے اس سے، ایسی اچھی چیز جو میں نے پا کر کھو دی، مگر اسے دوبارہ ڈھونڈنے کی کوشش کروں گی۔ خیر، اپنا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ کہہ کر ان کے پاس سے ہٹ کر وہ ٹالی کی طرف آئی۔ بیچاری ٹالی، کتنی بے ضرر سی تھی وہ، ذرا سا چھیڑ ہی دیتی تھی اور وہ خواہ مخواہ اتنی ٹینشن لے لیتی۔ اہل مکہ تو اہل مکہ ہوتے ہیں، ان سے کیا شکوہ، اصل دکھ تو بنو قریظہ دیتے ہیں۔ ہم سارا وقت ترکی، اٹلی اور فرانس کی حکومتوں کو حجاب پر پابندی لگانے کے باعث برا بھلا کہتے رہتے ہیں۔ اگر اس سے آدھی توجہ اپنے خاندان کے بڑوں کی طرف کر لیں تو کیا ہی اچھا ہو۔ اس کے پکارنے پر ٹالی، جو رخ پھیرے کھڑی تھی، چونک کر مڑی، پھر اسے دیکھ کر مسکرا دی۔ اوہ حیا، آج تمہارے بال کس رنگ کے ہیں؟ ہمیشہ کی طرح خوبصورت ہیں، رنگ جو بھی ہو۔ وہ بہت خوشگوار اور پر اعتماد انداز میں جواب دیتی اس سے گلے ملی۔ میں تمہیں مس کروں گی۔ میں بھی۔ اور پھر وہاں وہ اس وقت تک کھڑی رہی جب تک وہ لوگ گورسل میں سوار نہ ہو گئے۔ جب بس کیمپس کے حدود سے دور چلی گئی تو وہ واپس ڈورم میں آئی۔ بہارے منہ بسورے بیٹھی تھی۔ حیا، ہم عبد الرحمن کو کپادوکیا میں کیسے ڈھونڈیں گے؟ میں ذرا فلائٹ بک کر لوں۔ اس نے انسنی کرتے ہوئے وہیں کمرے میں ٹہلتے ہوئے موبائل پر نمبر ملایا۔ اتاترک ایئرپورٹ سے ان کو کیسری کے ایئرپورٹ کیسر حوالانی کی صبح کی فلائٹ ملی تھی۔ حوالانی، تم لوگ ایئرپورٹ کو حوالانی کہتے ہو اور ہم ہوائی اڈا۔ اردو کے الفاظ ترک سے بھی نکلے ہیں، اس لیے۔ فون بند کرتے ہوئے وہ جیسے محفوظ ہو کر بولی۔ بہارے بہت غور سے اس کی بات سن رہی تھی۔ لیکن اگر ڈی جے ہوتی تو کہتی ترک اردو سے نکلی ہوگی کیونکہ ہماری اردو اوریجنل ہے۔ بالکل۔ وہ دھیرے سے ہنسی اور سر جھٹکا۔ وہ میڈ ان پاکستان پر کوئی کمپرومائز نہیں کرتی تھی۔ اس کا لہجہ کہیں کھو سا گیا۔ ڈی جے، وہ جو مر گئی تھی نا؟ بہارے نے بہت سمجھداری سے پوچھا۔ وہ اپنا سوال بھول چکی تھی۔ اور اب وہ کبھی واپس نہیں آ سکتی۔ بعض لوگ اتنی دور چلے جاتے ہیں کہ ان سے دوبارہ ملنے کے لیے مرنا ضروری ہوتا ہے۔ اس کے چہرے پر تاریک سائے آن ٹھہرے۔ وہ کھڑکی کے پاس آئی اور سلائیڈ کھولی۔ باہر تاریکی میں ڈوبتے سبانجی کی وسیع و ریز میدان نظر آ رہے تھے۔ تمہیں پتہ ہے وہ روز صبح اس جگہ کھڑے ہو کر کیا کہتی تھی؟ کیا؟ وہ کہتی تھی
अल्फाज लबों पर दम तोड़ गए। जब पिछली दफ़ा वो पाकिस्तान से आई थी तब भी डीजे का मकूला दोहराने से कब्ल अल्फाज इसी तरह दम तोड़ गए थे, मगर तब वजह शिद्दत गम थी और आज वजह सामने खड़ी थी, बल्कि खड़ा था। सफ़ीर उस्मान। इसने जल्दी से स्लाइड बंद की और पर्दा बराबर किया। बहारें स्प्रिंग की तरह उछलकर बंक से नीचे उतरी। ये यहाँ क्यों आया है? हया बेयकीनी से दोहराती पर्दे की दर से बाहर देखने लगी। बहारें भी इसके साथ आकर एड़ियाँ ऊंची करके खिड़की से झांकने लगी। दूर सब्ज़ाजार पर सफ़ीर खड़ा एक स्टूडेंट को रोककर जैसे कुछ पूछ रहा था। वो स्टूडेंट जवाबन नफ़ी में सर हिला रहा था। ये हमारे बारे में पूछ रहा है। खतरे की घंटी कहीं बजती सुनाई दे रही थी। बहारें ने परेशानी से इसे देखा। क्या वो मुझे ले जाएगा? नहीं, तुम मेरे साथ रहोगी, मैं कुछ करती हूँ। इसने मोबाइल उठाया और जल्दी से हाले का नंबर मिलाया। हर मुश्किल वक्त पर हाले ही काम आती थी। सफ़ीर बुरा नहीं है, वो मेरा और आयशे का बहुत ख्याल रखा करता था। वो बिल्कुल हमारे भाई जैसा है। भाई सिर्फ वही होता है जिसे अल्लाह ने आपका भाई बनाया हो बहारे, और जिसे अल्लाह ने आपका भाई ना बनाया हो वो कभी भाई नहीं हो सकता। बस तुम और आयशे, तुम लोग बहुत सादा हो। नंबर मिलाकर इसने फ़ोन कान से लगाया। हाले लाइब्रेरी में थी। इसके कहने के मुताबिक वो फ़ौरन बाहर आई और सीधी सफ़ीर की तरफ गई। वो इसे पहचान गया था। होटल ग्रैंड पे वो इससे मिल चुका था। सफ़ीर ने इससे पाकिस्तानी एक्सचेंज स्टूडेंट का पूछा तो हाले ने बताया कि वो तो दोपहर की ट्रेन से अजमेर चली गई थी। किस स्टेशन से ये हाले नहीं जानती थी, मगर सफ़ीर ने इसे अपना नंबर दे दिया कि अगर इसे हया के बारे में कुछ मालूम हो जाए तो इसे ज़रूर आगाह करे। हाले ने इसकी पूरी तसल्ली और तफ्शी करवा के फ़ोन नंबर रख लिया। और वो एक छोटी सी बच्ची के बारे में भी पूछ रहा था, जो गालबन यही है। डोंट टेल मी हया कि तुमने इसे अगवा किया है। सफ़ीर के जाने की तसल्ली कर लेने के बाद अब हाले इनके डोरम में बैठी खुश होते हुए अपनी कारगुजारी सुना रही थी। मैं अनातोलिया की बहारे गुल हूँ, मुझे कोई अगवा नहीं कर सकता। बहारे बाकायदा बुरा मान गई। फिर हाले, कल सुबह तुम्हारा खुशकिस्मत दिन होगा या बदकिस्मत दिन? इसने बहारे को नज़रअंदाज करते हुए अपनी पैकिंग समेटते हुए पूछा। सुबह वो गोरसल की बजाय हाले की कार में एयरपोर्ट जाना चाहती थी। कोई खबर नहीं, सफ़ीर सुबह फिर से वापस आ जाए। खुशकिस्मत दिन, हाले ने हमेशा की तरह पुरखुलूस अंदाज में बताया। तुर्क और इनकी मेहमान नवाजी, और वो वापस जाकर इन सबको बहुत मिस करेगी, वो जानती थी। सुबह मुंह अंधेरे हाले इन्हें लेने आ गई। इसने एहतियातन हाले को बताया कि वो अनकरा जा रहे हैं और ये कि वो लड़का बहारे का हमसाय है और इससे कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। जब हाले चली गई तो इसने कप्पादोकिया के लिए 2 टिकट्स खरीद लिए। हया, बहारे ने इसके साथ चलते हुए इसके अबाया की आस्तीन ज़रा खींचकर इसे मतवज्जो करना चाहा। हम इसे कप्पादोकिया में कैसे ढूंढेंगे? कल से वो कोई तीसरी दफ़ा ये सवाल दोहरा रही थी। तेज़ चलो बहारे, हमें जल्दी पहुंचना है। हया, टेल मी नाउ। बहारे के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया था। वो एकदम ज़ोर से चीखी। हया ने पलटकर इसे देखा। वो बहुत गुस्से और खफगी से इसे देख रही थी। अतराफ में लोग भी मुड़ मुड़ कर देखने लगे। सॉरी। वो हाथ उठाकर इन ठड़क कर देखते हुए लोगों से माजरत करती वापस बहारे के पास आई। इसके सामने पंजों के बल बैठी और गहरा सांस लेकर इसको देखा। तुमने कभी समुंदर से मछलियाँ पकड़ी हैं? बहारे की आंखों में उलझन दर आई, मगर इसने इस बात में सर हिला दिया। जब इतने बड़े समुंदर से मछली पकड़नी हो तो क्या करते हैं बहारे? फिश रॉड की कुंडी पर छोटी सी मछली लगाते हैं और रॉड पानी में डालकर किनारे पर बैठकर इंतजार करते हैं। बड़ी मछली खुद ब खुद तैरकर हमारे पास आ जाती है ना? हम कप्पादोकिया मछलियाँ पकड़ने जा रहे हैं हया? बहारे को बेपनाह हैरत हुई। नहीं मेरी बहन। इसने गहरी सांस ली। कैसे समझाए? वहीं बैठे बैठे पर्स खोलकर इसने वो डब्बी निकाली जिसे वो स्पांजी के डोरम में रखकर भूल गई थी। इस डब्बी में एक ट्रेसर है जो अब्दुर्रहमान का है। इस ट्रेसर का रिसीवर इसके पास है। होता ये है कि जब मैं इसके करीब होती हूँ चंद मील के फासले पर, तो इसको अपने रिसीवर पर पैगाम मिल जाता है कि मैं इस शहर में हूँ। क्या हमें भी पता चल जाएगा कि वो किधर है? नहीं बहारे, हम इसको नहीं ढूंढेंगे, इसे हमें ढूंढना है। जैसे ही इसे पता चलेगा कि मैं इसके करीब हूँ वो फ़ौरन मुझे कॉल करेगा और मैं पहली दफ़ा मेजर अहमद की कॉल का इंतज़ार करूँगी। इसने आखिरी फिक्रा दिल में कहा था और खड़ी हो गई। बहारे ने नीम फहमी से इस बात में सर हिलाते हुए इसका हाथ फिर से पकड़ लिया। वो शायद ठीक से समझ नहीं पाई थी।